अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं बिलाल और आपको अबाबिल यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूं। दोस्तों, पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स पाकिस्तान का फ़ख्र और पाकिस्तान की डिफेंस इंडस्ट्री का एक अहम सतून है। पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स एक मेजर डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर है और एरोस्पेस मैन्युफैक्चरर कंपनी है। पाकिस्तान एरोनॉटिकल यानी कि पैक एरोस्पेस मिलिट्री सपोर्ट और पाकिस्तान की फ़ौज को नेशनल सिक्योरिटी प्रोवाइड करने वाले सबसे बड़े डिफेंस कॉन्ट्रैक्टर्स में से एक है। यह अदारा पाकिस्तान मिलिट्री के लिए एयरक्राफ्ट डिज़ाइन, डेवलप और बिल्ड करता है। ये एवियोनिक्स सिस्टम बनाता है, ये सिविलियन तैयारों की सर्विस करता है, गैर मुल्की साख्ता फ़ौजी और सिविलियन तैयारों के MLU सिस्टम्स पर काम करता है और बहुत कुछ करता है। आज की इस वीडियो में हम पैक की हिस्ट्री, इसके पाकिस्तान के लिए किए गए कारनामों और इसके शाहकारों पर डिटेल से बात करेंगे। दोस्तों, इस डिफेंस इंडस्ट्री के बारे में जानकर आप फ़ख्र करेंगे कि आपके पास भी इस किस्म का एक इदारा है जो हर मुल्क के पास नहीं होता। तो बिना टाइम ज़ाया किए अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, 1971 में पाकिस्तान एयरफोर्स के F-6 तैयारों की शमूलियत के 5 साल बाद इन तैयारों के गिरने के हादसात शुरू हो गए। वजह यह थी कि इन तैयारों को ओवरहाल नहीं किया गया था और ना ही मुल्क में ओवरहाल करने की कोई सहूलत मौजूद थी। एयरक्राफ्ट की ओवरहालिंग ये होती है कि इसमें एयरक्राफ्ट को मुकम्मल तौर पर डिसअसेंबल किया जाता है, खोला जाता है और इसके तमाम कंपोनेंट्स की और तमाम पार्ट्स की इंस्पेक्शन की जाती है। जो पार्ट्स या कंपोनेंट्स डैमेज हो, इन्हें रिप्लेस या रिपेयर किया जाता है। फिर एयरक्राफ्ट को असेंबल किया जाता है, टेस्टिंग की जाती है। ये एक पेचीदा, टाइम कंज्यूमिंग काम है और इंतहाई एक्सपेंसिव भी। तो चूंकि पाकिस्तान के पास ओवरहालिंग की सहूलत मौजूद नहीं थी, तो इस सूरत में इन फाइटर जेट्स को दूसरे ममालिक जहां ये सहूलत मौजूद है वहां भेजा जाता था, जिसके लिए पहले से ज़्यादा टाइम और ज़्यादा खर्चा आता था और एक टाइम तक ये एयरक्राफ्ट अपने फ्लीट से भी आउट रहते थे, जिसकी वजह से फ़ज़ाइया का साइज़ भी कम होता था। तो इस पस मंज़र में पाक फ़ज़ाइया के कमांडर्स ने PAF के F-6 फ्लीट के लिए एक मकामी ओवरहालिंग सहूलत बनाने का मंसूबा बनाया, जिसके लिए पाकिस्तान ने स्वीडिश कंपनी OEM और चाइनीज़ गवर्नमेंट से बातचीत की और इनकी मदद लेते हुए कामरा में F-6 रीबिल्ड फैक्ट्री का क़याम शुरू कर दिया, जिसे अब एयरक्राफ्ट रीबिल्ड फैक्ट्री कहा जाता है। और इसी फैक्ट्री के क़याम के साथ ही पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स की बुनियाद भी डाली गई। इस फैक्ट्री की तकमील मुकम्मल होने पर इस फैक्ट्री से पहला हवाई जहाज़ 1980 में ओवरहाल किया गया। दोस्तों, ये रीबिल्ड फैक्ट्री बुनियादी तौर पर चाइनीज़ एयरक्राफ्ट की मरम्मत और पुर्ज़ों की तैयारी के लिए वक्फ है। ये फैक्ट्री F-6, A-5, F-7 जंगी तैयारों के साथ साथ F-35 तैयारों के पुर्जे तैयार करती रही है और मौजूदा चाइनीज़ एयरक्राफ्ट की ओवरहालिंग और इनके पुर्जे बनाने में भी मदद देती है। इस एयरक्राफ्ट रीबिल्ड फैक्ट्री में इस वक्त अब JF-17 थंडर, मिराज 3 और 5, F-7, K-8, Y-12, फाल्कन DA-20 एयरक्राफ्ट और अगस्टा 139 हेलीकॉप्टर रीबिल्ड होते हैं। चीनी निजात तैयारों की ओवरहालिंग का तजर्बा हासिल करने के बाद PAF के फ्रांसीसी निजात मिराज 3 और 5 तैयारों के लिए इसी तरह की सहूलत कायम करना ज़रूरी समझा गया। मिराज रीबिल्ड फैक्ट्री यानी कि MRF के क़याम का मंसूबा 1974 में शुरू हुआ और पहला ओवरहाल शुदा मिराज तैयारा भी 1980 में फैक्ट्री से बाहर निकला। अतार 09C इंजन और मुतलका लवाजमात की सहूलत भी MRF में 1980 की दहाई के अवाइल में कायम की गई थी, जिसके नतीजे में मुख्तलिफ दीगर इंजन MRO की खिदमत में शामिल किए गए। पाकिस्तान की मिराज रीबिल्ड फैक्ट्री की खिदमत उन ममालिक ने भी इस्तेमाल की जिनके पास मिराज 3 और 5 तैयारे थे। ये फैक्ट्री सिर्फ मिराज तैयारों के इंजन ही नहीं बल्कि दूसरे कई फाइटर जेट्स के इंजन भी ओवरहाल कर सकती है। ये F-100 इंजन रिपेयर और ओवरहाल और इसके कुछ पार्ट्स भी बना सकती है। F-100 इंजन अमेरिका का बनाया हुआ इंजन है जो कि F-15 ईगल, F-15E स्ट्राइक ईगल, F-16 फाइटिंग फाल्कन और X-47B जैसे एयरक्राफ्ट्स में इस्तेमाल होता है। कैसा लगेगा आपको कि वो ममालिक जिनके पास ये तैयारे हैं वो सस्ते दामों ओवरहालिंग के लिए अपने तैयारे पाकिस्तान लाएं और पाकिस्तान को इसका पैसा दें। दोस्तों, ये फैक्ट्री रोल्स रॉयस का T-56 इंजन भी ओवरहाल कर सकती है और ये इंजन बड़े जहाज़ों कॉन्वेयर 580, C2 ग्रेहाउंड, C-130 हरकुलस, L-188 इलेक्ट्रा, P-3 E-2 हॉकाई, CP-140 एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल होते हैं। पाकिस्तान की ये फैक्ट्री TFE-731 भी ओवरहाल कर सकती है और ये इंजन 83, C-101, JL-8, हॉकर 800, लियरजेट 31, एयरलैंड स्कॉर्पियन और RQ-170 जैसे एयरक्राफ्ट्स में इस्तेमाल होते हैं और दुनिया भर में इन इंजन की तादाद 11,000 से ज़ायद है। तो ये फैक्ट्री ना सिर्फ पाकिस्तान की बचत कर रही है बल्कि पाकिस्तान को कमा के भी दे रही है। इंजन ही नहीं, ये प्रोपेलर भी ओवरहाल करती है जिसमें C-130, P-3 जैसे एयरक्राफ्ट्स के प्रोपेलर शामिल है।
چائنیز اور فرانسیسی نژاد طیاروں کے اوورہال کے قیام کے بعد فائٹر جیٹس کی مینوفیکچرنگ کے میدان میں داخل ہونے کی کوششیں شروع ہوئیں اور 1975 کے آس پاس سویڈش OEM کے ساتھ کامیاب بات چیت کے بعد ایک اور فیکٹری قائم کی گئی۔ ایئرکرافٹ مینوفیکچرنگ فیکٹری میں ایئرکرافٹ مینوفیکچر کرنے کا آغاز MFI-17 سے شروع کیا گیا۔ پھر اس فیکٹری نے چین کے تعاون سے K-8 انٹرمیڈیٹ ایڈوانس جیٹ ٹرینر مینوفیکچر کیا اور پھر JF-17 شروع میں چین کے ساتھ مل کر ڈیزائن اور مینوفیکچر کی اور اب خود ہی سے پروڈیوس کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ یہ فیکٹری انمینڈ ایریل وہیکلز بھی بنا رہی ہے جن میں گیلیلیو، فالکو، باز ایریل ڈرون، ابابیل ایریل ڈرون شامل ہیں۔ پیک کی ایئرکرافٹ مینوفیکچرنگ فیکٹری کے بنائے گئے ایئرکرافٹ پاکستانی نہیں بلکہ کئی دوسرے ممالک بھی استعمال کر رہے ہیں، جیسا کہ JF-17 نائجیریا اور میانمار استعمال کر رہے ہیں اور مستقبل میں اور بھی کئی ممالک اس طیارے کو لینے کا ارادہ رکھتے ہیں، جیسا کہ مشاق لائٹ اٹیک اور ٹرینر ایئرکرافٹ کو آذربائیجان، ایران، عراق، نائجیریا، عمان، قطر، سعودی عربیہ، شام اور ترکی استعمال کر رہے ہیں، جیسا کہ K-8 بیسک اور ایڈوانس ٹرینر جیٹ کو پاکستان کے علاوہ سری لنکا، گھانا، نمیبیا، بولیویا، ایجپٹ، سوڈان، وینزویلا اور زمبابوے استعمال کر رہے ہیں۔ چونکہ یہ تمام فیکٹریاں کامرا میں ایک ساتھ واقع ہیں، انہیں پاکستان کے ایروناٹیکل کمپلیکس یعنی کہ پیک کی چھتری کے نیچے رکھا گیا تھا۔ ایویشن انڈسٹری کا سفر یہیں نہیں رکا، کیونکہ یہ محسوس کیا گیا تھا کہ ان پلیٹ فارمز کی آنکھوں اور کانوں یعنی کہ گراؤنڈ بیسڈ ریڈار کی مقامی طور پر دیکھ بھال نہیں کی جاتی اور بیرون ملک ان کی میجر مینٹیننس کی وجہ سے کافی پیسہ لگتا ہے اور یہ سروس سے بھی آؤٹ رہتے ہیں۔ اس منفی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایک بار پھر ایک مقامی سہولت قائم کرنا پڑی۔ اس کے لیے کامرا ایویونکس اینڈ ریڈار فیکٹری یعنی کہ KARF قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا، جسے اب ایویونکس پروڈکشن فیکٹری APF کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ایویونکس پروڈکشن فیکٹری 1983 میں ریڈار مینٹیننس فیکٹری کے طور پر شروع کی گئی تھی تاکہ گراؤنڈ بیسڈ ریڈار سسٹم کی مینٹیننس، انہیں اوورہال اور ری بلڈ کیا جا سکے۔ APF کے پاس ہوائی جہازوں کے ساتھ ساتھ زمینی بنیاد پر ریڈار سسٹم، الیکٹرونکس اور ایویونکس کو اسمبل کرنے اور ان کی اوورہال کرنے کی سہولتیں ہیں۔ دوستو، پیک نے ایک پروجیکٹ روز بھی شروع کیا تھا جو کہ پاکستان کے پاس موجود ایجنگ میراج فائٹر جیٹس کی ایویونکس اور الیکٹرونکس سسٹم بنانے کے لیے شروع کیا گیا تھا۔ یہ فیصلہ پاکستان کے A-5 طیاروں کی ہونے والی ریٹائرمنٹ کو دیکھتے ہوئے کیا گیا تھا، جس کی کمی کو پورا کرنے کے لیے اس پروجیکٹ پر 1995 میں کام شروع کیا گیا۔ سب سے پہلے پاکستان نے دوسرے ممالک سے پرانے میراج طیارے خریدنا شروع کیے، جیسا کہ آسٹریلیا، لبنان، لیبیا اور اسپین سے سیکنڈ ہینڈ طیارے خریدے گئے۔ 1996 سے 2000 تک کئی میراج 3 اور میراج 5 دوسرے ممالک سے خریدے گئے اور پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس میں اس پروگرام کے تحت انہیں اپ گریڈ کیا گیا۔ اس پروجیکٹ میں ہوائی جہازوں کی ایویونکس کو اپ گریڈ کیا گیا اور ایریل ریفیولنگ صلاحیتیں ان میں ڈالی گئی۔ اس وجہ سے فائٹر جیٹ کی رینج اور کمبیٹ ریڈینس میں اضافہ ہوا۔ تقریباً 75 کلومیٹر رینج والے گریفو فائر کنٹرول ریڈار متعارف کرائے گئے، جس سے طیارے کو ضرورت پڑنے پر BVR میزائل فائر کرنے کی صلاحیت ملی۔ ان طیاروں کو اوورہال کیا گیا اور سروس لائف کو بہتر بنایا گیا۔ ان طیاروں کو اس حد تک اپ گریڈ کیا گیا کہ یہ موٹر ویز سے بھی ٹیک آف اور لینڈنگ کر سکتے ہیں۔ اس پروجیکٹ کی صلاحیت اور بڑھائی گئی کہ یہ مقامی طور پر تیار کردہ اسٹینڈ آف ہتھیاروں جیسے کہ H-4 اسٹینڈ آف ویپن، H-2 اسٹینڈ آف ویپن، تکبیر گلائڈ بوم، اسٹیلتھ نیوکلیر کروز میزائل جیسا کہ راد ماک 1 اور ماک 2 جیسے ویپن کو اپ گریڈ کیا گیا اور پھر یہ ویپن بھی اس ایئرکرافٹ کے پیکج میں شامل ہو گئے کہ انہیں میراج طیاروں سے فائر کیا جا سکے۔ دوستو، پیک خان 5th جنریشن فائٹر جیٹ پروگرام پر بھی کام کر رہی ہے جو کہ ترکی کے ساتھ مل کر کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ چین سے جو 5th جنریشن فائٹر جیٹ لیا جائے گا، اس کی اوورہالنگ، مینٹیننس اور دوسرے خدمات کا ذمہ بھی پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس اٹھائے گا۔ دوستو، جہاں پیک نے فائٹر جیٹ بنائے ہیں، ایویونکس بنائے ہیں، وہیں اس ادارے نے اپنا ٹیبلٹ کمپیوٹر بھی بنایا ہے جسے پیک پیڈ 1 کا نام دیا گیا ہے، جو کہ مہنگے ایپل کے آئی پیڈ اور گیلیکسی کے ٹیب ڈیوائسز کا بہترین الٹرنیٹیو ہے، جس کی قیمت اس وقت تقریباً 15,000 روپے ہے۔ پیک نے پھر اس کا اگلا ورژن تختی 7 بنایا۔ اسی طرح پیک نے منی لیپ ٹاپ بھی بنائے۔ تو کس نے کہا تھا کہ پاکستان ایک سوئی تک نہیں بنا سکتا؟ خیر چھوڑو، اور بتاتا ہوں۔ پیک کی ایک اور شاخ ہے جسے ایئر ویپن کمپلیکس کہتے ہیں۔ 1992 میں اسے اسٹیبلش کیا گیا۔ اس کے پروڈکٹس میں ایئر بورن ویڈیو ٹیپ ریکارڈر، ایئر بورن ڈیجیٹل ڈیٹا ریکارڈر سسٹم، انفراریڈ سرچ اینڈ ٹریک سسٹم، GPS نیویگیشن سسٹم، میکینیکل جیرو اینڈ آئی فوگ بیسڈ انرشل نیویگیشن سسٹم، محافظ کاؤنٹر میجر ڈسپینسنگ سسٹم، لیزر گائیڈنس فار مارک 80 سیریز بومز، 6 kg اور 11 kg کے پریکٹس بوم، 250 kg کے پری فریگمنٹڈ بوم، 250 kg کے مارک 82 جنرل پرپز بوم، 500 kg کے مارک 83 بوم، 1000 kg کے مارک 84 بوم، مارک 80 سیریز جنرل پرپز ٹیل یونٹس، ہافر 1، ہافر 2 اینڈ RPB-1
एंटी रनवे वेपन, H2 स्टैंड ऑफ वेपन, H4 स्टैंड ऑफ वेपन, राद ALCM, राद 2 ALCM, एयर डिफेंस ऑटोमेशन सिस्टम जो कि बांग्लादेश को भी दिया गया, इलेक्ट्रॉनिक्स फ्यूजेस फॉर एयर लॉन्च्ड वेपन, रियल टाइम ACMI सिस्टम, वॉइस फैक्स डाटा इंक्रिप्शन सिस्टम और बहुत कुछ है जो पैक ने बनाया है। ये स्टेट ओन्ड कंपनी पाकिस्तान के ज़हीन तरीन दिमागों का बेहतरीन इस्तेमाल कर रही है और पाकिस्तान का बेइंतहा पैसा बचा रही है। तो अब तक के लिए इतना ही। सब्सक्राइब फॉर मोर।